Assalamu alaikum everyone. Do you know what is one thing that is constant in life? It's change. We all are changing constantly. हम अपनी अपनी ज़िंदगियों में मुसलसल तब्दील हो रहे हैं. हमारा हर आने वाला लम्हा पिछले लम्हे से मुख्तलिफ है, बदला हुआ है. हमारी सोच, हमारी ज़हनियत, हमारे एक्शंस, हमारे रिएक्शंस, हर एक्शन और रिएक्शन तब्दील होता है. और हम अक्सर कहते हैं कि ज़िंदगी में कुछ भी नहीं बदलता, मगर रियलिटी ये है कि हर लम्हा हर चीज़ बदलती चली जा रही है और हम शायद उससे वाकिफ़ नहीं हैं. अगर हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर कोई तब्दीली लेकर आनी है, कोई चेंज लेकर आना है, कुछ बदलना है, तो आप जानते हैं कि उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे अहम चीज़ क्या है. हमें सबसे पहले उस तब्दीली के बारे में सोचना है. और अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हम आज ये डिसाइड करते हैं, हम इस बात का फ़ैसला करते हैं कि हम अपने वेट को बदलना चाहते हैं, हम अपने घर को बदलना चाहते हैं, या हम चाहते हैं कि हम अपने प्रोफेशन को बदल लें, तो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट और बेसिक जिसे कहते हैं ना, बुनियाद जो होगी, जो बुनियादी चीज़ है, वो हमें अपनी सोच को बदलना है, उस नीयत को बदलना है, उस इंटेंशन को बदलना है कि अब हमने बदलना है. हमें अपनी ज़िंदगी में जो रिज़ल्ट्स हैं वो इसी तरह से मिलते हैं जब हमने किसी चीज़ का इरादा किया, उसके ऊपर अमल करना शुरू किया. मिसाल मैं हमेशा देती हूँ जिम की, कि हमने बहुत गेन वेट कर लिया बच्चा पैदा होने के बाद, या वैसे ही ज़्यादा खा के, या अपना टेक केयर ना किया. आपके बाल बहुत रफ़ हो गए हैं, बिल्कुल खुरदरे हो गए हैं, और अब हम ये चाहते हैं कि अब हम इसको तब्दील कर दें, हम इसको बदल दें. तो आपने सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है ना, आपने जब उसको तब्दील करना है, चेंज लेकर आना है, और हम चाहते हैं कि वो तब्दीली जो है वो खुरदरे बालों से अब हमारे बाल सिल्की हो जाएं, सॉफ्ट हो जाएं, मुलायम हो जाएं, नरम हो जाएं. तो फिर आप, ऐसा तो नहीं हो सकता कि बस सिर्फ आप सोचें और वो हो जाए. सोच से हर चीज़ का आगाज़ तो होता है, बट देन यू हैव टू स्टार्ट टेकिंग अ फ्यू स्टेप्स. और जब वो स्टेप्स आप अपनी ज़िंदगी में लेना शुरू करते हैं, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो जो आपने सोचा होता है, जिस मंजिल तक पहुंचना होता है, वो चीज़ें जो हैं वो वैसे उस मंजिल तक पहुंचती चली जाती हैं. अब द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जिसके हवाले से मैं ये गुफ्तगू करूँगी तमहीद के बाद, वो ये कि अब हम अपनी ज़िंदगी के अंदर तब्दील करना चाहते हैं इक्वेशंस. हमने सारी ज़िंदगी इस तरह से गुजार दी, ये कह कह के गुजार दी कि मेरी ज़िंदगी में जो भी कुछ गलत है वो उनकी वजह से है. चलें, इसकी मिसाल अगर मैं वही खाने और बालों के हवाले से दूं, कि जिस तरह से हम हर रोज़ खाना बनता है और हम खाते चले जाएं, बाहर से ऑर्डर्स प्लेस करते चले जाएं, और इसका इल्ज़ाम हम लोगों को देना शुरू कर दें. अब क्या करें जी, घर में बनता ही इतना तेल वाला खाना है, अब क्या करें जी, क्या खाएं, ज़ाहिर है खाना तो है. अब जब सबके लिए आता है, हम फ़ास्ट फूड आता है, तो हम कैसे ना खाएं. घर में आता है फ़ास्ट फूड, बस देख लें ये क्यों के मंगवा लेते हैं घर वाले, इस वजह से हमारा जो है वो वज़न बढ़ता चला जा रहा है. अब क्या करें, हमारी बेगम ऐसे खाने हमें बना के देती है कि हमारा वज़न जो है वो कम होने का नाम ही नहीं ले रहा. इसी तरह से अब क्या करें जी, माहौल ही ऐसा है, पानी इतना बुरा है, जिसकी वजह से दिन ब दिन, रोज़ बरोज़ हमारे बाल जो हैं वो खुरदरे खारे पानी की वजह से ख़राब होते चले जा रहे हैं. बट एट द सेम टाइम हम ये नहीं सोचते कि इसको बेहतर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं. सबसे ज़्यादा आसान चीज़ जो है ना, वो बच्चों का, जवानों का, नौजवानों का, एडल्ट्स का, और इवन बुज़ुर्गों का, जो सबसे ज़्यादा लेम एक्सक्यूज़ है कुछ ना करने के लिए, लेज़ीपन की वजह से, लोगों की वजह से. बस ये जी घर के ऐसा माहौल ऐसा है, हम जहाँ रहते हैं वहाँ का पानी ऐसा है, हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ का माहौल ऐसा है, बाहर निकल के वॉक नहीं हो सकती. बट कहते हैं where there is a will there is a way. So today
we need to decide کہ کیا ہم اپنی زندگی کے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں یا نہیں بدلنا چاہتے. اور اگر ہم اپنی زندگی کے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں تو no more blaming. لوگوں کی طرف انگلیاں بالکل نہیں کرنی، بلکہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم جب میتھس پڑھتے ہیں یا اسٹیٹس پڑھا کرتے تھے تو یہ بات کہی جاتی تھی کہ اگر فارمولاز ٹھیک ہو جائے نا، یعنی اگر آپ کا اوپر لکھا ہوا فارمولا ٹھیک ہے، آپ کی ایکویژن اگر جو ہے وہ آپ نے ٹھیک طریقے سے یاد کی ہے، تو پھر نیچے کا جو سارا پرچہ ہے یا جو پورا سم ہے وہ اچھے طریقے سے حل ہو جائے گا اور وہ 100% پرفیکٹ اس کے آپ کو مارکس ملیں گے. سملرلی ہمیں اپنی اپنی زندگیوں میں اپنے اپنے فارمولاز، اپنی اپنی ایکویژنس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. وہ کس طرح سے ہوگی کہ آج سے پہلے جب ہم یہ کہتے تھے کہ میری زندگی میں جو کچھ غلطی ہے، جو کچھ بھی برائی ہے یا جو کچھ بھی مسئلے مسائل ہیں وہ اس وجہ سے ہیں، وہ لوگوں کی وجہ سے. دس از اے رانگ ایکویژن. وی نیڈ ٹو چینج دس ایکویژن. جیسا کہ ہم نے کہا نا کہ اگر تو آپ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ آپ نے تبدیل ہونا ہے، آپ پراسپرس کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنی زندگی کو ہارمنی کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، ہیپینس کے ساتھ گزارنا چاہتے ہیں، تو فارمولا تو چینج کرنا پڑے گا. اس کے بغیر وہ کہتے ہیں نا شارٹ کٹس کوئی نہیں ہے، تو یہ فارمولا چینج کرنا پڑے گا. نتھنگ ان آور لائف از بیکاز آف ادرس. Everything that is going to happen in our life is because of us. موسم خراب ہو سکتا ہے، لوگوں کا موڈ خراب ہو سکتا ہے، ہمارے ارد گرد سڑیل، لڑنے لڑانے والے اور برے مزاج کے لوگ ہو سکتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے فائنینشیل حالات اچھے نہ ہوں. What all we need to work on is کہ ہم نے اس فارمولا کو چینج کر لینا ہے. جو ہم کہتے آ رہے ہیں نا، ان کی وجہ سے، ان کی وجہ سے، موسم کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے، بارش کی وجہ سے. نو، وٹ ایور وی آر گوئنگ ٹو ڈو، وی ہیو ٹو ٹیک دا رسپانسبلٹی. لوگوں کی وجہ سے اگر ہم نے چیزوں کو کیا، اپنی زندگی کو گزارا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی زندگی کا ریموٹ کنٹرول لوگوں کو دے دیا ہے، موسم کو دے دیا ہے، حالات کو دے دیا ہے. تو حالات، موسم، لوگ تو ہمارے کنٹرول میں نہیں، نہ سچویشنز ہمارے کنٹرول میں ہیں، نہ سرکمسٹانسز ہمارے کنٹرول میں ہیں. تو کیا چیز ہے ایسی اپنے فارمولا میں، ہم کیا چیز ایسے کے اوپر فوکس کریں کہ جس کی وجہ سے چیزیں ہمارے اپنے کنٹرول میں آ جائیں؟ وہ ہے ہمارا اپنا آپ. جب ہم اپنا آپ، اپنی سوچیں اپنے کنٹرول میں لے لیں گے، بارش ہو سکتی ہے مگر ہم اپنے آپ کو بتائیں گے نو پرابلم. اگر بارش ہو بھی رہی ہے تو کیا ہوا، ہم رین کوٹ پہن کے چلے جائیں گے کام پہ. بارش ہو بھی رہی ہے تو کیا ہوا، ہم امبریلا، چھتری لے کے چلے جائیں گے. اور بارش ہو بھی رہی ہے تو اس کے اوپر اتنا غصہ اور اس قدر اس کے اوپر اتنا موڈ آف کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی بارش ہو رہی ہے، موسم اچھا ہے تو اس کو انجوائے کرتے ہوئے کام پہ چلے جائیں گے اور ایک لفافے میں اپنے کپڑے ڈال کے لے جاتے ہیں، وہاں جا کے چینج کر لیں گے. جب اپنی سوچ کو بدلیں گے، جب اپنے طریقے کو بدلیں گے، جب اپنی ہر چیز جو آپ اپنے دماغ میں کریٹ کر رہے ہیں، جو سوچ رہے ہیں، اس کے اوپر فوکس کریں گے، تو آپ کی زندگی خوبصورت ہو جائے گی. ہمیں اپنی سوچوں کو پیور کرنا ہے. ہمیں لوگوں کی نگیٹیوٹی کی وجہ سے اپنے سول کے اوپر، اپنی سوچوں کے اوپر کالے دھبے نہیں لگانے. اگر کوئی شخص بارش میں گیلا ہو گیا ہے یا کسی کے اوپر کیچڑ آ گیا ہے تو کیا آپ جا کر خود اپنے اوپر بھی کیچڑ ڈال لیتے ہیں؟ دی آنسر از نو. نو، وی ڈونٹ ڈو دیٹ. جب آپ کسی کے اوپر کیچڑ ڈلتا ہوا دیکھتے ہیں کہ کوئی بائک گزر گئی پاس سے اور وہ اس کے کپڑے سارے میلے ہو گئے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم ان کو دیکھ کے یہ سمجھ جاتے ہیں اور ہم پھر احتیاط سے اپنی زندگی کے اندر بہتر طریقے سے چلتے ہیں. ناؤ مائی کوسچن ٹو یو آل از کہ کیا ہم اس چینج کے لیے ریڈی ہیں؟ ہم سب چاہتے ہیں
that we lose weight and बिल्कुल फिट शेप में आ जाएं. हम सब चाहते हैं कि हम बेहतरीन तरीके से, प्रॉस्परस तरीके से, खुशियों के साथ, मोहब्बतों के साथ ज़िंदगी गुजारें. मगर सिर्फ़ क्या ये सोचना काफ़ी है? क्या ये इरादा करना काफ़ी है? या हमें अपनी ज़िंदगी की इक्वेशंस और फार्मूलाज़ को जब तक चेंज नहीं करेंगे तो जवाब जो है वो सही नहीं आएगा, और जब तक जवाब सही नहीं आएगा हम अपग्रेड नहीं होंगे. सिमिलरली हमें अपनी ज़िंदगी की इस इक्वेशन को चेंज करके अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाना है, और ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाना है बल्कि अपने साथ साथ हमें इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी एक ऐसी लाइट बनना है. वी हैव टू स्प्रेड द लाइट ऑफ पॉजिटिविटी, compassion, love, happiness. We have to give this knowledge of knowledge, और हमें ये wisdom देना है कि अपनी ज़िंदगी को किस तरह से खूबसूरती के साथ गुजारा जाए, और ये खूबसूरत ज़िंदगी ना सिर्फ हमारे लिए बल्कि लोगों के लिए भी आसानियों का बायस होगी. So let's change the formula of our life. Instead of blaming others, let's start taking blame. And not only take the blame, but also change our thoughts, change the equation to live a beautiful, happy life. Happy life.